सऊदी अरब 170 किलोमीटर लंबी एक ऐसी मॉडर्न सिटी बनाने जा रहा है जिस पर ना ही गाड़ियां चलेंगी और ना ही इस पर रोड्स बनाए जाएंगे। बिल्कुल सीधी लाइन में बनाया जाने वाला ये दुनिया का सबसे पहला और सबसे बड़ा शहर होने वाला है। नाजरीन, सऊदी रॉयल फैमिली दुनिया की अमीर तरीन फैमिलीज में शुमार की जाती है। अमेरिकन बिजनेस मैगजीन फोर्ब्स और विकिपीडिया के मुताबिक सऊदी रॉयल फैमिली ना मिलियन ना बिलियन बल्कि 1.4 ट्रिलियन डॉलर्स की मालिक है। लोकल करेंसी में बात की जाए तो ये अमाउंट 1050 खरब रुपयों के बराबर बनता है। अगर अभी भी आपको समझने में मुश्किल हो रही है तो आइए इसको और ज्यादा आसान कर देते हैं। जेफ बेजोस, इलॉन मस्क, बिल गेट्स और मार्क ज़करबर्ग के साथ साथ दुनिया के टॉप 17 बिलियनियर्स की दौलत को मिला भी लिया जाए तो फिर भी वो इस शाही खानदान की दौलत से मुकाबला नहीं कर पाएगी। सऊदी अरब के शाही खानदान की दौलत का ज्यादातर हिस्सा इनको यहाँ से निकलने वाले ऑयल की बदौलत मिला। ऑयल निकलने से पहले सऊदी अरब सिर्फ रिलीजियस टूरिज्म पर डिपेंडेंट था, लेकिन 1938 में पहली बार यहाँ ऑयल दरियाफ्त हुआ और देखते ही देखते पूरे सऊदी किंगडम का नक्शा ही बदल गया। आज सऊदी अमेरिका के बाद दुनिया का दूसरा बड़ा ऑयल प्रोड्यूसर है, जो सिर्फ एक दिन में 1 करोड़ से भी ज्यादा बैरल्स ऑयल प्रोड्यूस करके 85 कंट्रीज को सेल करता है। पर बैड न्यूज ये है कि ये सब कुछ हमेशा ऐसे नहीं चलने वाला। स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी में की गई एक रिसर्च में साइंसदानों को सॉलिड एविडेंस मिले हैं कि जो क्रूड ऑयल हम पिछले 150 साल से इस्तेमाल कर रहे हैं वो अब जल्द खत्म होने वाला है। यानी जमीन के नीचे ऑयल रिसोर्सेज का दी एंड जल्द ही होने वाला है। रिसर्च में अंदाजन बताया गया है कि 2052 तक दुनिया से क्रूड ऑयल खत्म हो जाएगा या उसकी क्वांटिटी इतनी कम रह जाएगी कि उसको निकालना प्रॉफिटेबल ही नहीं रहेगा। तो आखिर 2052 के बाद सऊदी किंगडम अपना गुजारा कैसे कर पाएगी? गुजारा तो शायद हो जाए, पर ये शाहाना लाइफस्टाइल कैसे बरकरार रहेगा? क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान ने अभी से ही सऊदी किंगडम को ऑयल की डिपेंडेंसी से हटाने का काम शुरू कर दिया है। दुबई की तरह अब सऊदी अरब भी वेस्टर्न टूरिज्म को प्रमोट कर रहा है और उसके लिए जो सिटी बनाई जा रही है वो दुबई से भी काफी ज्यादा एडवांस्ड होगी। ये शहर दुनिया में मौजूद दूसरे शहरों से काफी ज्यादा मुख्तलिफ होगा, क्योंकि जहां दूसरी सिटीज सेंटर से स्टार्ट होकर आहिस्ता आहिस्ता बाहर की तरफ फैलती जाती हैं, वहीं ये सिटी एक स्ट्रेट लाइन में होगी और वो भी 170 किलोमीटर लंबी लाइन सिटी जिसका नाम नियोम रखा गया है, ये सऊदी अरब की इकोनॉमी को डाइवर्सिफाई करने का सबसे पहला अमल है। मोहम्मद बिन सलमान, जो सऊदी किंग सलमान बिन अब्दुल अजीज के बेटे हैं और जो अनऑफिशियली पूरी कंट्री को चला भी रहे हैं, उनके मास्टर प्लान में 2030 तक सऊदी को ऑयल की डिपेंडेंसी से हटाना का कहना है कि लाइन सिटी के बेशुमार फायदे हैं और ये दुनिया को नेक्स्ट लेवल तक लेके जाने का एक रोल मॉडल होगी। ये सिटी 3 लेवल्स पर फैली होगी, जिसमें ग्राउंड लेवल पे ना ही गाड़ियां चलेंगी और ना ही कोई रोड बनेगा, बल्कि ये लेवल नेचर से भरपूर होगा जहां सिर्फ पैदल चलने वालों की जगह होगी। दूसरे लेवल को सर्विस लेयर का नाम दिया गया है, जिसमें सारी कमर्शियल एक्टिविटी जैसा कि शॉप्स, ऑफिसेज और मॉल्स होंगे। इस लेवल पे रोड्स होंगे और गाड़ियां भी इसी लेवल पे चलेंगी। नियोम का तीसरा लेवल इस सिटी की बैकबोन साबित होगा, क्योंकि यहाँ अल्ट्रा हाई स्पीड ट्रांसपोर्ट सिस्टम बनाया जाएगा जो लोगों को 170 किलोमीटर पर फैले शहर के एक कोने से दूसरे कोने तक सिर्फ और सिर्फ 20 मिनटों में पहुँचाने की काबिलियत रखेगा। नियोम दुनिया की बाकी सिटीज के मुकाबले में बिल्कुल डिफरेंट होगी, क्योंकि ये पूरी सिटी, इसमें मौजूद इलेक्ट्रिकल सिस्टम, ट्रांसपोर्ट सिस्टम, इंडस्ट्रीज, सब कुछ रिन्यूएबल एनर्जी के जरिए चलेगा। यानी जो ऑयल 2052 में खत्म होना है, नियोम के लिए वो 2030 में ही खत्म हो जाएगा। ये लाइन सिटी जहां रेड सी के साहिल से गुजरेगी, वहीं इसका ज्यादातर हिस्सा 4500 फीट ऊंचे पहाड़ों से भी गुजरेगा और सऊदी गवर्नमेंट ने इस हिस्से को ट्रोजेना का नाम दिया है। प्रोजेक्ट की कंस्ट्रक्शन के लिए किसी भी पहाड़ को नुकसान नहीं पहुंचाया जाएगा, बल्कि इसी नेचुरल लैंडस्केप की खूबसूरती को इस्तेमाल करके इसमें डेवलपमेंट की जाएगी, जहां एक वर्टिकल विलेज, आउटडोर स्की रिजॉर्ट, माउंटेन टू माउंटेन ट्रांसपोर्ट सिस्टम, हेल्थ सेंटर और लग्जरी एंटरटेनमेंट सेंटर्स भी बनाए जाएंगे। इस लाइन सिटी की जियोग्राफिकल लोकेशन ऐसे रखी गई है कि दुनिया की 40% पॉपुलेशन यहाँ 4 घंटे में पहुँच सकती है और सऊदी क्राउन प्रिंस का टारगेट यहाँ 2052 तक 1 अरब की पॉपुलेशन अट्रैक्ट करना है।
اب ظاہر ہے اتنی ایڈوانسڈ اور فیوچرسٹک سٹی پر خرچہ بھی ٹھیک ٹھاک ہوگا۔ سعودی گورنمنٹ نے نیوم پروجیکٹ کے لیے $500 بلین کا بجٹ ایلوکیٹ کیا ہے، جو تقریباً 37,500 ارب روپے بنتے ہیں۔ اچھی خبر یہ ہے کہ اس پروجیکٹ پر کام اسٹارٹ ہو چکا ہے۔ سب سے پہلے تو یہاں اور کچھ ہو نہ ہو 1000 ایکڑ کے ایریا پر پھیلے عالی شان رائل پیلیسز اور رائل سویٹس بنائے گئے ہیں۔ پرائیویٹ بیچ فرنٹ پر بنے اور بیچ ریگستان میں ہرے بھرے لان سے گھرے ہوئے یہ محلات سعودی کنگڈم کے شاہی خاندان کی آرام گاہ ہے، جس میں بظاہر دکھنے والا یہ پرائیویٹ گولف کلب اور 2 پرائیویٹ آئی لینڈز بھی ہیں۔ اس پورے ایریا کو نیوم پیلس کا نام دیا گیا ہے، جہاں پر 2 ہیلی پیڈز بھی موجود ہیں۔ خیر واپس چلتے ہیں پروجیکٹ کی طرف۔ نیوم سٹی کے لیے ایک ریجنل ایئرپورٹ بھی بنایا گیا ہے، جو کہ 2019 سے فلی آپریشنل ہے، لیکن فی الوقت یہ یہاں کنسٹرکشن ٹیم اور دوسرے اسٹاف کو سعودی کیپٹل ریاض سے نیوم تک لانے کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ سعودی حکمران جہاں اس پروجیکٹ کو لے کر بہت سیریس ہیں، وہیں ان کو بہت سارے چیلنجز کا سامنا بھی کرنا ہے۔ ان کی طرف سے یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ نیوم سٹی 100% رینیویبل انرجی پر چلے گی۔ تو پھر سوال یہ ہے کہ پینے کا فریش واٹر جو ابھی فوسل فیول کے ذریعے سی واٹر کو فلٹر کر کے اکٹھا کیا جاتا ہے، وہ بغیر فیول کے کیسے ملے گا؟ کیونکہ یہ بات تو ہم سب کو معلوم ہے کہ سعودی عربیہ میں فریش واٹر کی کوئی ایک بھی ریور نہیں ہے۔ 1 ارب لوگوں کے لیے الیکٹریکل اپلائنسز 100% رینیویبل انرجی پر آپریٹ کرنے کے لیے کیا کچھ کرنا پڑے گا، اور گرین انرجی سے چلنے والی انڈر گراؤنڈ ہائی اسپیڈ ٹرینز اتنا جلدی کیسے تیار ہو پائیں گی؟ ان سب سوالوں کے جواب بہت سمپل ہے۔ نیوم میں فریش واٹر جنریٹ کرنے کے لیے ایک نیا میتھڈ اپلائی کیا جائے گا۔ گلاس سے بنا ایک بہت بڑا گلوب تیار کیا جا رہا ہے، جس کو سی واٹر سے بھرا جائے گا۔ سولر مررز کے ذریعے گلاس گلوب کو گرم کیا جائے گا، اور جب اندر کا پانی گرم ہو کر اسٹیم اور پھر واٹر ویپر میں کنورٹ ہوگا تو اس کو پائپس کے ذریعے باہر نکال لیا جائے گا۔ نیوم کے واٹر سیکٹر کے CEO کا ماننا ہے کہ اس طریقے سے ہر روز 5 کروڑ لیٹر فریش واٹر بنایا جا سکے گا۔ ریورس آسموسس اور ڈی سیلینیشن جیسی موجودہ ٹیکنالوجیز کے ذریعے فریش واٹر بنانے کی کاسٹ جہاں 1000 لیٹر پر $1 بنتی ہے، وہیں یہ کاسٹ سولر ڈوم میں 62% تک کم ہو کر صرف 38 سینٹس یعنی 28 روپے رہ جائے گی۔ اب بات کرتے ہیں انرجی سیکٹر کی۔ اس فیوچر میگا سٹی کی الیکٹریسٹی ڈیمانڈز پوری کرنے کے لیے 100% رینیویبل سورس کو استعمال کیا جائے گا۔ سعودی عرب کی لوکیشن کے حساب سے یہاں زیادہ تر گرمی رہتی ہے اور گرم علاقوں میں ونڈ کنڈیشنز زیادہ بہتر ہوتی ہیں، اسی لیے ونڈ ٹربائنز اور سولر کی مدد سے نیوم پر ایسے پلانٹ لگائے جائیں گے جو پانی اور ہوا کو الیکٹرو کیمیکل سیل کے ذریعے گرین امونیا میں کنورٹ کریں گے، جو کہ ایک بہت افیکٹو فیول ہے۔ نارمل فیول کو جب برن کیا جاتا ہے تو ایسی گیسز پروڈیوس ہوتی ہیں جو پولیوشن کا باعث بنتی ہیں، لیکن گرین امونیا یا گرین ہائیڈروجن 100% رینیویبل انرجی سے بنایا جاتا ہے، اسی وجہ سے اس کے برن ہونے پر نقصان دہ گیسز پروڈیوس نہیں ہوتی۔ فوسل فیول کی طرح گرین امونیا کو ٹرانسپورٹ اور اسٹور کرنا بھی کافی آسان ہوتا ہے۔ اب آ جاتے ہیں سب سے مین سوال پر، یعنی الٹرا ہائی اسپیڈ ٹرینز، جو دنیا میں پہلی بار پریکٹیکلی نیوم میں استعمال ہوں گی۔ یہ ہائی اسپیڈ ٹرینز 482 کلومیٹرز پر آور سے ٹریول کر کے صرف 20 منٹوں کے اندر اندر لائن سٹی کے ایک کونے سے دوسرے کونے تک پہنچا سکیں گی۔ یہ ٹرین جس ٹنل میں چلے گی وہاں ہیوی میگنیٹس لگے ہوں گے جو گرین الیکٹریسٹی کی مدد سے ٹرین کو پش یا اسٹاپ کر سکیں گے۔ ساتھ ہی ساتھ ٹرین اسٹارٹ میں تو ویل پر چلے گی، لیکن اسپیڈ اپ ہونے کے بعد اس کے ویلز زمین سے 4 انچ اوپر اٹھ جائیں گے، اور میگنیٹک فورس پر تیرتی ہوئی ٹرین سیم الیکٹریسٹی کنزمپشن میں زیادہ فاسٹ چل سکے گی۔ اس سٹی کا ڈیزائن بالکل اسٹریٹ لائن بھی اسی وجہ سے رکھا گیا ہے تاکہ الٹرا ہائی اسپیڈ ٹرین کو سفر کے دوران ٹرنز کی وجہ سے سلو نہ ہونا پڑے۔ کئی ایکسپرٹس کا ماننا ہے کہ اس لیول کی فیوچر سٹی اور اس میں یوز ہونے والی ٹیکنالوجیز کو 2030 تک بنانا پاسبل نہیں ہے، لیکن نیوم پروجیکٹ کا ویژن اور اس پر کی جانے والی محنت سے ایک بات تو کلیئر ہے کہ سعودی کنگڈم اپنے فیوچر کو لے کر کافی سیریس ہے اور ویسٹرن ٹورزم کو پروموٹ کرنے کی بھرپور کوشش بھی کر رہی ہے۔ یہ ویڈیو بھی آپ لوگ بھرپور لائک اور شیئر کریں گے۔ آپ لوگوں کے پیار بھرے کامنٹس کا بے حد شکریہ۔ ملتے ہیں اگلی شاندار ویڈیو میں۔